अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरे प्यारे भाइयों और बहनों, आज का हमारा विषय बहुत ही मोहब्बत भरा और दिल को छू लेने वाला है। 12 रबीउल अव्वल और हमारे प्यारे नबी हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत। लेकिन इस वीडियो को आखिर तक जरूर सुनिए, क्योंकि आज हम सिर्फ यह बात नहीं करेंगे कि 12 रबीउल अव्वल क्या है, बल्कि हम यह समझने की कोशिश करेंगे कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सच्ची मोहब्बत का मतलब क्या है और हमारी जिंदगी में सीरत मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कैसे आ सकती है। दोस्तों, एक बात हमेशा याद रखिए, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत सिर्फ जुबान से दावा करने का नाम नहीं है। मोहब्बत यह है कि इंसान अपने महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत को अपनी जिंदगी का हिस्सा बनाए। कुरान हमें बताता है, कह दीजिए अगर तुम अल्लाह से मोहब्बत करते हो तो मेरी पैरवी करो, अल्लाह तुमसे मोहब्बत करेगा। इसलिए आज की पूरी वीडियो का मकसद यही है कि हम अपने दिल में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत को बढ़ाएं और अपनी जिंदगी को उनकी सुन्नत के मुताबिक बनाने का इरादा करें। 12 रबीउल अव्वल का क्या महत्व है मेरे प्यारे भाइयों। रबीउल अव्वल इस्लामी इतिहास का एक बहुत महत्वपूर्ण महीना है। इस महीने हमारे प्यारे नबी हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैदाइश हुई। हालांकि आपकी पैदाइश की सटीक तारीख के बारे में इतिहासकारों और उलमा के बीच मतभेद पाया जाता है। इसलिए 12 रबीउल अव्वल को निश्चित रूप से जन्म की तारीख कहना सावधानी का विषय है। लेकिन इस बात में कोई शक नहीं कि रबीउल अव्वल का महीना सीरत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को याद करने और उनकी जिंदगी को समझने का बेहतरीन अवसर है। हमें इस मौके को सिर्फ तारीख तक सीमित नहीं करना चाहिए। हमें अपने आप से पूछना चाहिए, क्या मैं अपने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत पर चलता हूँ? क्या मेरी जुबान से किसी को तकलीफ तो नहीं होती? क्या मैं अपने माँ बाप के साथ अच्छा सलूक करता हूँ? क्या मैं अपने पड़ोसियों के हक अदा करता हूँ? क्या मैं सच बोलता हूँ? क्या मैं नमाज की पाबंदी करता हूँ? अगर इन सवालों का जवाब हम अपने दिल से देंगे तो हमें अपनी कमियां दिखाई देने लगेगी और यही सीरत पढ़ने का असली फायदा है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैदाइश और बचपन। मेरे भाइयों और बहनों, हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैदाइश मक्का मुकर्रमा में हुई। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वालिद का नाम अब्दुल्ला था और आपकी वालिदा का नाम आमिना था। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वालिद आपकी पैदाइश से पहले ही इंतकाल कर चुके थे। बचपन से ही अल्लाह ताला ने आपका विशेष निगरानी और हिफाजत में रखा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बचपन में ही यतीमी का दर्द महसूस किया, लेकिन जिस बच्चे ने बचपन में कठिनाइयां देखी वहीं आगे चलकर पूरी इंसानियत के लिए रहमत बनकर आया। कुरान में अल्लाह ताला फरमाता है, हमने आपको तमाम जहानों के लिए रहमत बनाकर भेजा। जरा सोचिए, जिस नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को लोगों ने तकलीफें दी, उन्होंने बदले में बद्दुआ नहीं की। जिस नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पत्थर मारे गए, उन्होंने अपने उम्मत के लिए रहमत की दुआ की। जिस नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने दुश्मन खड़े थे, उन्होंने भी हिदायत की उम्मीद रखी। यही हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रहमत थी। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का अखलाक। मेरे प्यारे भाइयों, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सबसे बड़ी निशानियों में से एक आपका बेहतरीन अखलाक था। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सच बोलते थे। लोग आपको अल अमीन और अस सादिक कहते थे, यानी अमानतदार और सच्चे। आज हमें अपनी जिंदगी पर नजर डालनी चाहिए। हम कितनी आसानी से झूठ बोल देते हैं। किसी से फोन पर झूठ, किसी व्यापार में झूठ, सोशल मीडिया पर झूठ, किसी की तस्वीर के साथ गलत जानकारी, किसी के बारे में बिना तहकीक के बात आगे बढ़ाना। लेकिन अगर हम वास्तव में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत करते हैं तो हमें अपनी जुबान और अपने व्यवहार को उनकी सुन्नत के मुताबिक बनाना होगा। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने झूठ से बचने की सख्त ताकीद फरमाई। इसलिए 12 रबीउल अव्वल पर सबसे खूबसूरत तोहफा यह होगा कि हम अपने दिल में यह इरादा करें, आज से मैं झूठ कम करूंगा, आज से मैं किसी की इज्जत खराब नहीं करूंगा, आज से मैं अपने माँ बाप के साथ बेहतर व्यवहार करूंगा, आज से मैं नमाज की पाबंदी की कोशिश करूंगा। यही सीरत का असली असर है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रहमत। मेरे प्यारे भाइयों और बहनों, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सिर्फ मुसलमानों के लिए नहीं बल्कि तमाम जहानों के लिए रहमत बनकर आए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बच्चों से मोहब्बत की, बुजुर्गों का सम्मान किया, गरीबों का ख्याल रखा, यतीमों के साथ अच्छा व्यवहार किया, पड़ोसियों के हक बताए,
عورتوں کے ساتھ اچھے ویوہار کی شکشا دی، غلاموں اور کمزور لوگوں کے ساتھ انصاف کا سندیش دیا۔ آج اگر کوئی پوچھے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کیسے کرے تو جواب بہت آسان ہے، ان کے اخلاق کو اپنائیے۔ اگر کوئی آپ کو گالی دے اور آپ جواب میں گالی نہ دے، یہ سیرت ہے۔ اگر کوئی غریب آپ کے دروازے پر آئے اور آپ اسے عزت سے دیکھیں، یہ سیرت ہے۔ اگر آپ کے ماں باپ آپ سے ناراض ہو اور آپ ان کے ساتھ نرمی کریں، یہ سیرت ہے۔ اگر آپ کے پڑوسی کو آپ کی مدد کی ضرورت ہو اور آپ اس کی مدد کریں، یہ سیرت ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی نماز اور عبادت۔ میرے پیارے دوستو، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں نماز کی بہت بڑی اہمیت تھی۔ آج ہم اکثر کہتے ہیں میرے پاس سمے نہیں ہے، کام بہت ہے، ویاپار ہے، گھر کی ذمہ داریاں ہیں، لیکن یاد رکھیے جس اللہ نے ہمیں سمے دیا ہے اسی نے نماز کا حکم دیا ہے۔ اس لیے 12 ربیع الاول پر اپنے لیے ایک بڑا فیصلہ کیجیے۔ میں 5 وقت کی نماز کی پابندی کرنے کی کوشش کروں گا۔ اگر ابھی 5 نماز کی عادت نہیں ہے تو آج سے شروعات کیجیے۔ ایک ایک کر کے اپنی زندگی سدھاریے۔ صبح اٹھیے، اللہ کو یاد کیجیے، درود شریف پڑھیے، قرآن کی تلاوت کیجیے اور اپنے دن کی شروعات اللہ کی یاد سے کیجیے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کی اصلی نشانی۔ میرے بھائیوں، محبت کا دعویٰ ہر کوئی کر سکتا ہے، لیکن اصلی محبت وہ ہے جو انسان کے کاموں میں دکھائی دے۔ اگر کوئی کہے کہ میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کرتا ہوں لیکن نماز چھوڑ دیتا ہے تو اسے اپنی زندگی پر وچار کرنا چاہیے۔ اگر کوئی کہے کہ میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کرتا ہوں لیکن جھوٹ بولتا ہے تو اسے اپنی زبان پر وچار کرنا چاہیے۔ اگر کوئی کہے کہ میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کرتا ہوں لیکن لوگوں کو تکلیف دیتا ہے تو اسے اپنے اخلاق پر وچار کرنا چاہیے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہمیں رحمت، سچائی، امانت، انصاف اور اچھے اخلاق کی شکشا دیتی ہے۔ اس لیے اپنی محبت کو صرف شبدوں میں نہیں بلکہ اعمال میں بدلنا ہے۔ 12 ربیع الاول پر ہمیں کیا کرنا چاہیے؟ اب سوال آتا ہے کہ اس موقع پر ہمیں کیا کرنا چاہیے؟ سب سے پہلے اللہ کا شکر ادا کرے۔ دوسرا، نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر درود اور سلام پڑھے۔ تیسرا، سیرت نبی صلی اللہ علیہ وسلم پڑھے اور سمجھے۔ چوتھا، سنتوں کو اپنی زندگی میں لانے کی کوشش کرے۔ پانچواں، غریبوں اور ضرورت مندوں کی مدد کرے۔ چھٹا، اپنے ماں باپ اور رشتہ داروں کے ساتھ اچھا ویوہار کرے۔ ساتواں، گناہوں سے توبہ کرے۔ اور سب سے ضروری، کسی بھی ایسے کام سے بچے جسے شریعت نے غلط ٹھہرایا ہو۔ اس معاملے میں الگ الگ علاقوں اور علماء کے بیچ کچھ طریقوں کے بارے میں مت بھید پائے جاتے ہیں، اس لیے ہمیں ایک دوسرے پر جلد بازی میں فتویٰ لگانے کے بجائے قرآن، سنت اور بھروسے مند علماء کی مارگ درشن کو پراتھمکتا دینی چاہیے۔ اپنی زندگی بدلنے کا فیصلہ۔ میرے پیارے بھائیوں اور بہنوں، آج اس ویڈیو کو دیکھنے کے بعد صرف ایک بات اپنے دل میں لے کر مت جائیے۔ آج اپنے آپ سے ایک وعدہ کیجیے، میں نماز نہیں چھوڑوں گا، میں جھوٹ سے بچوں گا، میں حرام کمائی سے بچنے کی کوشش کروں گا، میں اپنے ماں باپ کی عزت کروں گا، میں کسی کا حق نہیں ماروں گا، میں کسی کے ساتھ دھوکہ نہیں کروں گا، میں اپنے بچوں کو دین کی باتیں سکھاؤں گا، میں روزانہ کچھ وقت قرآن کے لیے نکالوں گا اور میں اپنے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کو اپنی زندگی میں لانے کی کوشش کروں گا۔ یہی 12 ربیع الاول کی سب سے خوبصورت یاد ہوگی۔ آئیے اب آخر میں اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں۔ اے اللہ، ہمارے دلوں میں اپنے پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی سچی محبت پیدا فرما، ہمیں ان کی سنت پر چلنے والا بنا، ہماری نمازوں کو درست فرما، ہمارے گناہوں کو معاف فرما، ہمارے ماں باپ پر رحم فرما، ہمارے گھروں میں سکون اور برکت عطا فرما، جو بیمار ہیں انہیں شفا عطا فرما، جو پریشان ہیں ان کی پریشانی دور فرما، جو قرض میں ہیں ان کا قرض عطا فرما، جو بے روزگار ہے انہیں حلال اور پاک روزگار عطا فرما، جو اولاد کی پریشانی میں ہیں انہیں نیک اولاد عطا فرما، ہمارے دلوں سے نفرت، گھمنڈ اور برائی کو نکال دے، ہمیں سچائی، صبر، شکر اور اچھے اخلاق کی دولت عطا فرما۔ اے اللہ، ہمیں دنیا میں بھی بھلائی عطا فرما اور آخرت میں بھی بھلائی عطا فرما، اور ہمیں اپنے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت پر زندگی گزارنے اور ایمان پر دنیا سے جانے کی توفیق
तौफीक अता फरमा। आमीन। मेरे प्यारे भाइयों और बहनों, अगर आपको यह वीडियो पसंद आया हो तो इसे दूसरों तक भी पहुंचाइए ताकि लोग सीरत मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को समझे और अपनी जिंदगी में अच्छे अखलाक और सुन्नत को अपनाने की कोशिश करे। चैनल को सब्सक्राइब करे, वीडियो को लाइक करे और कमेंट में लिखे, या अल्लाह हमें नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सच्ची मोहब्बत और सुन्नत पर चलने की तौफीक अता फरमा। आमीन। अल्लाह ताला हम सबको अपनी रहमत में रखे।